बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। रूस से S-400 की फौरी फराहमी की भारतीय दरख्वास्त। पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी एक नए और ख़तरनाक मरहले में दाखिल हो रही है। भारत ने एक बार फिर पाकिस्तान को खुली धमकी दे दी, जिस पर पाकिस्तान का दो टूक जवाब आया कि अगर आप हमारा पानी बंद करेंगे तो हम आपकी सांस बंद कर देंगे। लेकिन ये सिर्फ बयानात की हद तक महदूद नहीं रहा। अब खबर यह है कि भारत के कौमी सलामती के मशीर अजीत डोवल को हंगामी बुनियादों पर रूस रवाना किया जा रहा है। मकसद सिर्फ एक ही है कि रूस से फौरी तौर पर जदीद दफाई निज़ाम S-400 की फ्राहमी। रूस पहले ही भारत को S-400 की कुछ बैटरीज दे चुका है, लेकिन भारत की ख्वाहिश है कि रूस अपने इस्तेमाल में मौजूद मजीद बैटरियां भी फौरी तौर पर भारत के हवाले कर दे। अजीत डोवल का मिशन ये है कि सदर पुतिन को ये पैगाम दिया जाए कि भारत को बड़ी जंग का सामना है और इन्हें फौरी दफाई मदद की ज़रूरत है। ये बात जहन में रहे कि भारत S-400 के साथ साथ अमेरिका के साथ थार्ड एंटी बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम और इसराइल से आयरन डोम खरीदने की भी कोशिश कर रहा है। यानी भारत हर मुमकिन तरीके से एक बड़ी जंग के लिए मुकम्मल तैयारी में है। रूस के लिए ये फैसला आसान नहीं होगा। एक तरफ वो पाकिस्तान का इत्तेहादी चीन है जो पाकिस्तान को दफाई टेक्नोलॉजी फराहम कर रहा है, तो दूसरी तरफ भारत ने जो रूस का पुराना दोस्त है और जिसने यूक्रेन जंग में रूस का खुलकर साथ दिया है। अगर रूस भारत को फौरी S-400 दे देता है तो ये पाकिस्तान और चीन के लिए एक बड़ा पैगाम होगा। पाकिस्तान को अपनी दफाई हिकमत अमली को मज़ीद मजबूत बनाना होगा। इस तमाम तर सूरत हाल में सबकी नजरें अब रूस पर हैं कि वो भारत की इस हंगामी दरख्वास्त पर क्या रद्द अमल देता है। क्या वो भारत को अपनी जंगी ज़रूरियात के लिए S-400 फराहम करेगा या वो खित्ते में तवाज़ुन बरकरार रखने के लिए गैर जानिबदार रहने की कोशिश करेगा। जो भी हो, एक बात तो तय है कि जनूबी एशिया में हालात बहुत तेज़ी से ख़तरनाक सीमत की जानिब बढ़ रहे हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। वस्ती और शिमाली गजा में इसराइली बमबारी से मजीद 80 फ़लस्तीनी शहीद हो गए, जबकि भूख के बायस 29 बच्चे और बुजुर्ग जान की बाजी हार गए। अरब मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक वस्ती गजा के मगाजी कैंप पर इसराइल ने बमबारी की, जिससे 5 फ़लस्तीनी शहीद और मुतअद्दिद ज़ख्मी हुए, जबकि शिमाली गजा में बमबारी में 40 फ़लस्तीनी शहीद हुए। सिविल डिफेंस हुकाम के मुताबिक जबालिया में 4 मंजिला इमारत को बमबारी का निशाना बनाया गया, जिसके नतीजे में 50 फ़लस्तीनी मलबे तले दब गए। हैवी मशीनरी ना होने की वजह से मलबा हटाने में मुश्किलात का सामना है। दूसरी जानिब गजा में भूख के बायस 29 फ़लस्तीनी बच्चे और बुजुर्ग शहीद हुए। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना है कि ईरान अपनी जौहरी तंजीबात पर किसी भी इसराइली हमले का जिम्मेदार अमेरिका को ठहराएगा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा सैयद अब्बास अराग़ची ने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस को ख़त लिख दिया और कहा कि ईरान किसी भी गैर कानूनी कार्रवाई के खिलाफ फैसला कौन जवाब देगा। अराग़ची ने अपने ख़त में मज़ीद कहा कि हम समझते हैं कि इस्लामी जमहूरिया ईरान की जौहरी तंजीबात पर सेहूनी हुकूमत की जानिब से किसी भी हमले की सूरत में अमरीकी हुकूमत भी इसमें शरीक और कानूनी तौर पर जिम्मेदार होगी। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का ये बयान इस वक्त सामने आया जब अमरीकी न्यूज़ चैनल CNN की रिपोर्ट में दावा किया गया कि इसराइल ईरान के जौहरी तंसीबात पर मुमकिना हमले की तैयारी कर रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी इंटेलिजेंस के पास नई मालूमात हैं जिनसे ज़ाहिर होता है कि इसराइल हमले की मनसूबाबंदी कर रहा है, मगर ये वाज़ेह नहीं कि कोई हतमी फैसला किया गया है या नहीं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने इशारा दिया है कि 2025 के इख्तिताम से कबल मज़ीद अरब ममालिक इसराइल के साथ ताल्लुकात मामूल पर ला सकते हैं। उन्होंने कहा है कि सऊदी अरब भी ताहाल इसराइल से ताल्लुकात कायम करने में दिलचस्पी रखता है, हालांकि कुछ रुकावटें मौजूद हैं।
مارکو روبیو نے یہ بات ہاؤس فارن افیئر کمیٹی میں خطاب کرتے ہوئے کہی۔ انہوں نے کہا، میرے خیال میں اس سال کے اختتام سے پہلے مزید ممالک ابراہیم معاہدے میں شامل ہو سکتے ہیں۔ واضح ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے دور میں متحدہ عرب امارات، بحرین اور مراکش نے اسرائیل سے تعلقات قائم کر لیے تھے، جبکہ سعودی عرب نے بھی 2023 میں امریکہ کی ثالثی میں اسرائیل کے ساتھ معاہدے کے لیے بات چیت کی تھی، لیکن 7 اکتوبر 2023 کے حملے اور اس کے بعد اسرائیل کی غزہ پر جارحیت نے یہ عمل روک دیا۔ مارکو روبیو کے مطابق سعودی عرب اور اسرائیل دونوں اب بھی معاہدے کی خواہش رکھتے ہیں، لیکن غزہ جنگ اور دو ریاستی حل کی عدم موجودگی بڑی رکاوٹ بنی ہوئی ہے۔ سعودی عرب نے واضح کیا ہے کہ وہ اس وقت تک اسرائیل سے تعلقات قائم نہیں کرے گا جب تک غزہ کی جنگ ختم نہیں ہو جاتی اور فلسطینی ریاست کے قیام کی پیش رفت نہیں ہوتی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکہ کا جوہری صلاحیت والے میزائل منٹ مین 3 کا تجربہ۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے پورے ملک کو جوہری حملوں سے محفوظ بنانے کے منصوبے گولڈن ڈوم کے اعلان کے دوران امریکی فضائیہ نے ایک ایٹمی صلاحیت کے حامل بین البراعظمی بیلسٹک میزائل منٹ مین 3 کا تجربہ کر لیا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق یہ میزائل کیلیفورنیا میں واقع ونڈربرگ اسپیس فورس بیس سے لانچ کیا گیا، تاہم اس میں جوہری وار ہیڈ نصب نہیں کیا گیا تھا۔ امریکی فضائیہ کے مطابق یہ میزائل 15,000 میل فی گھنٹہ سے زیادہ رفتار کے ساتھ تقریباً 4,200 میل کا سفر طے کرتے ہوئے مارشل آئی لینڈ میں امریکی فوج کے رونالڈ ریگن بیلسٹک ڈیفنس ٹیسٹ سائٹ پر جا پہنچا۔ امریکی گلوبل اسٹرائک کمانڈر کے سربراہ جنرل تھامس نے کہا ہے کہ یہ تجربہ امریکہ کی جوہری صلاحیت اور بین البراعظمی بیلسٹک میزائل نظام کی تیاری کا عملی ثبوت ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ طاقتور تحفظ ان فضائی اہلکاروں، میزائل آپریٹرز، محافظوں، ہیلی کاپٹر پائلٹس اور معاون ٹیموں کی مرہون منت ہے جو امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے دفاع کے لیے ہمہ وقت تیار رہتے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکہ کی ہارورڈ یونیورسٹی کو غیر ملکی طلبہ کے داخلے کی اجازت معطل کر دی گئی۔ امریکی اخبار کے مطابق یہ فیصلہ ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ نے طلبہ کے ریکارڈ سے متعلق تنازع پر کیا۔ امریکی محکمہ داخلہ کی سیکرٹری کرسٹی نول نے یونیورسٹی کو تحریری طور پر فیصلے سے آگاہ کر دیا۔ فیصلے کے تحت ہارورڈ یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ اینڈ ایکسچینج وزٹر پروگرام سرٹیفکیٹ منسوخ کر دیا گیا ہے۔ اب یونیورسٹی نئے غیر ملکی طلبہ کو داخلہ نہیں دے سکے گی۔ موجودہ غیر ملکی طلبہ کو کسی اور منظور شدہ تعلیمی ادارے میں منتقل ہونا ہوگا۔ ہارورڈ یونیورسٹی نے اس فیصلے کو غیر قانونی اور غیر منصفانہ قرار دیتے ہوئے شدید تنقید کی ہے اور کہا ہے کہ یہ اقدام تعلیم کی آزادی پر حملہ ہے۔ یونیورسٹی انتظامیہ نے قانونی چارہ جوئی پر غور شروع کر دیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں راہل گاندھی کا بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی پر سخت حملہ، آپ نے بھارت کی عزت کا سودا کیا۔ بھارت میں اپوزیشن لیڈر اور کانگریس کے مرکزی رہنما راہل گاندھی نے وزیر اعظم نریندر مودی سے 3 اہم سوالات کرتے ہوئے الزام عائد کیا ہے کہ انہوں نے بھارتی مفادات کو ڈونلڈ ٹرمپ کے سامنے قربان کر دیا اور بھارت کی عزت کا سودا کیا۔ راہل گاندھی نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر ایک بیان میں کہا، مودی جی کھوکھلی تقریریں بند کریں اور عوام کو اصل حقائق بتائیں۔ راہل گاندھی نے وزیر اعظم نریندر مودی سے 3 سوالات کیے۔ آپ نے پاکستان کے دہشت گردی سے متعلق بیان پر یقین کیوں کیا؟ آپ نے ڈونلڈ ٹرمپ کے سامنے جھک کر بھارتی مفادات کو کیوں قربان کیا؟ آپ کا غصہ صرف کیمروں کے سامنے ہی کیوں آتا ہے؟ راہل گاندھی نے کہا ہے کہ بی جے پی کی حکومت نے بھارت کی ساکھ کو عالمی سطح پر نقصان پہنچایا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ حکومت اپنی ناکامیوں سے عوام کی توجہ ہٹانے کے لیے غیر ضروری سفارتی دورے کر رہی ہے۔ واضح ہے کہ کانگریس پارٹی نے آپریشن سندور کے دوران حکومت کی حمایت کی تھی، لیکن جنگ بندی کے بعد اپوزیشن نے بی جے پی پر شدید تنقید شروع کر دی ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔